रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम 15वें पारे का आगाज करेंगे। पता ही नहीं चला कि इतनी जल्दी 15 रोजे हमारे अल्हम्दुलिल्लाह गुजर गए और अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सबको लैलतुल कदर नसीब करना। अब क्योंकि ऐसा ऐसा ही होता है कि हमें आदत हो जाती है, हम शुरू में कंफ्यूजन होती है, भागम दौड़ होती है, क्योंकि नया नया रोजे का दिन होते हैं, नई नई इबादत करने का वक्त होता है, तो उसको मैनेज करने में थोड़ा सा ऐसे लगता है कि कहीं कोई चीज छूट ना गई हो। और जैसी आदत होनी शुरू हो जाती है तो लगता है कि ओ माय गॉड, अभी तो वक्त ही गुजरना शुरू हो गया। और स्पेशली जो आखिरी 10 रोजे होते हैं वो तो इतनी जल्दी गुजरते हैं। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला से उन तमाम रातों के लिए दुआ मांगते हैं कि या रब्बुल आलमीन, हमें उन तमाम रातों में जो हम जागेंगे, इंशाल्लाह अभी भी जाग रहे हैं, लेकिन खास तौर पे लैलतुल कदर को तलाश करने के लिए, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सबको नसीब करना, आमीन सुम्मा आमीन। अब शुरू करते हैं हम 15वें पारे सूरत अल असरा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सा। पाक है वो जो ले गया अपने बंदे को रात में मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा तक, वो की बरकत रखी है हमने जिसके इतराफ में, ताकि दिखाएं हम उसे अपनी निशानियों में से, बेशक वो सुनने वाला और देखने वाला है। यहाँ पे देखिए जो इसरा और मिराज का वाकया ना, उसका पहला हिस्सा हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से बैतुल मक़दस का सफर कराया गया था और वहां पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम अंबिया को नमाज पढ़ाई थी। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और दी थी हमने मूसा को किताब और बनाया था इसको हदायत बनी इसराइल के लिए कि ना ठहराना मेरे सिवा किसी को कारसाज। औलाद उनकी जिनको सवार किया था हमने नूह के साथ, बेशक वो था एक बंदा बहुत शुक्रगुजार। देखिए हजरत नूह अलैहिस्सलाम का जहाँ पे भी जिक्र आता ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला उनके हमेशा ये जिक्र करते हैं कि नूह बड़ा शुक्रगुजार बंदा था। और मुतनब्बे कर दिया हमने बनी इसराइल को किताब में कि तुम जरूर फसाद मचाओगे जमीन में 2 मरतबा और जरूर सरकशी करोगे, बड़ी सरकशी। ये क्यों उनको सजा दी जा रही थी? क्योंकि ये अंबिया का कत्ल करते थे और अल्लाह सुब्हानहू तआला की आयत का इनकार कर देते थे। और आयत नंबर 5 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, बस जब आया वादे का वक्त, उनमें से पहला तो हमने मुसल्लत कर दिए तुम पर अपने बंदे, लड़ने वाले बहुत सख्त, तो वो फैल गए शहरों के अंदर, और वो था वादा जो पूरा होकर रहना था। फिर फेर दिया हमने तुम्हारे लिए दूसरी बार गलबा उन पर, और हमने मदद की तुम्हारी अम्बाल से और बेटों से, और बना दिया तुमको कसीर जमात। अगर तुमने भलाई की तो भलाई की अपनी जानों के लिए, और अगर तुमने बुराई की तो वो उनके लिए है जिन्होंने बुराई की। फिर जब आया दूसरा वादे का वक्त, तो हमने अपने बंदे भेजे ताकि बिगाड़ दे तुम्हारे चेहरों को। अल्लाह अकबर। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला का अजाब, अल्लाह सुब्हानहू तआला की सजा कितनी सख्त होती है। ये भी तो अल्लाह की मखलूक है ना जिनके ऊपर अजाब आया था। हम कभी भी बात करते हैं, यूजुअली हमारे ज़हन में ये आता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ऐसे अपने बंदों को कभी भी अजाब नहीं दे सकते। लेकिन आप देखें, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला की आयत का इनकार करते हैं, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला की जात के साथ शिर्क करते हैं ना, तो उनका अजाब आप देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, ताकि बिगाड़ दे तुम्हारे चेहरों को और दाखिल हो जाए मस्जिद बैतुल मक़दस में जिस तरह दाखिल हो गए थे इसमें पहली मर्तबा, और तबाह कर दे जिस पर गलबा पाए, मुकम्मल तबाही। उम्मीद है तुम्हारा रब के रहम करे तुम पर, और अगर तुमने फिर वही किया तो हम भी फिर वही करेंगे। और बनाया है हमने जहन्नम को काफिरों के लिए कैद खाना। बेशक ये कुरान राह दिखाता है ऐसी जो है सबसे सीधी, और बिशारत देता है मोमिनों को जो करते हैं नेक अमाल कि इनके लिए है अजर बहुत बड़ा। और ये कि जो नहीं ईमान रखते आखिरत पर, तैयार कर रखी है हमने उनके लिए अजाब दुख देने वाला। और दुआ मांगता है इंसान बुराई की जिस तरह
उसकी दुआ हो भलाई की। है इंसान बहुत जल्दबाज। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला यही फरमा रहे हैं कि इंसान जब दुआ करते हैं, क्योंकि हमें नहीं पता होता कि ये जो हम दुआ करें हमारे लिए ठीक है कि नहीं है, क्योंकि हम फ्यूचर को नहीं देख सकते। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जब वो दुआ मांगते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला से जो उसके हक में नहीं बेहतर होती, लेकिन वो इतना जल्दबाज है कि वो ये समझता है कि मेरी दुआ आखिर क्यों नहीं पूरी हो रही है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला अगर किसी दुआ को मौखर करते हैं तो उसका कोई मकसद होता है। और आयत नंबर 12 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, बनाया हमने रात को और दिन को दो निशानियां, सो तारीक कर दिया हमने निशानी को रात की और बनाया हमने निशानी को दिन की रोशन, ताकि तुम तलाश करो फजल अपने रब का और जान लो शुमार बरसों का और हिसाब। और हर चीज को बयान किया हमने तफसील के साथ और हर इंसान की लटका दी हमने उसकी किस्मत उसके गले में। अब ये गौर कीजिए इस आया को कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि हर इंसान के लटका दी हमने उसकी किस्मत उसके गले में और निकालेंगे हम इसके लिए क़यामत के दिन एक किताब और वो पाएगा जिसे खुला हुआ। और पढ़ ले अपनी किताब, काफी है तो खुद ही आज के दिन अपने ऊपर हिसाब करने वाला। जिसने इख्तियार की हदायत की राह तो सिर्फ राह हदायत की इख्तियार की अपने लिए, और जो गुमराह हुआ तो बस उसकी गुमराही है उसके ऊपर। और नहीं उठाएगा कोई बोझ उठाने वाला बोझ दूसरे का, और नहीं है हम अजाब देने वाले जब तक कि ना भेज दे रसूल। और जब हमने इरादा किया कि हलाक कर दे किसी बस्ती को तो हुक्म भेजा हमने वहां के खुशहाल लोगों को कि वो नाफरमानी करते रहे इसमें, फिर साबित हो गया उस पर अजाब का हुक्म तो हलाक कर दिया हमने उसे मुकम्मल हलाक करना। अब देखिए यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला जो फरमाते हैं कि उस बस्ती के जो बड़े बड़े लोग थे जिनको जिनको लोग फॉलो करना चाहते हैं ना, जब वो गुनाह के काम करते हैं तो पीछे फिर सारे लोग ही वैसे करना शुरू हो जाते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं ये भी अजाब की एक किस्म होती है कि जब किसी बस्ती के अमीर लोग जो होते हैं जो उनको जिनको फॉलो करते हैं लोग वो गलत काम कर रहे होते हैं, तो उस वक्त सोच लेंगे ये अल्लाह सुब्हानहू तआला की अजाब की एक शक्ल है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं आयत नंबर 17 में, और कितनी ही हलाक कर दी हमने बस्तियां नूह के बाद, और काफी है तेरा रब अपने बंदों के गुनाहों की खबर रखने वाला और देखने वाला। और आयत नंबर 18 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, तो जो हो ख्वाहिशमंद दुनिया की आसाइश का तो जल्द दे देते हैं हम उसे उसमें से जो चाहते हैं हम और जिसको चाहते हैं हम। फिर मुकर्रर कर रखा हमने उसके लिए जहन्नम को, दाखिल होगा वो जिसमें नदामत ज़दा और रांदा दरगाह होकर। अल्लाह अकबर। कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जो दुनिया की जिंदगी की ख्वाहिश करते हैं और वही दुआएं करते हैं कि उनको दुनिया मिल जाए, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको दुनिया दे देंगे, लेकिन उसके बाद आखिरत में उसका कोई हिस्सा नहीं होगा। और आयत नंबर 19 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जिसने ख्वाहिश की आखिरत की और कोशिश की उसके लिए वो कोशिश जो जरूरी है और वो हो भी मोमिन, तो ये लोग हैं कि उनके लिए है उसकी कोशिश काबिले कदर। और आयत नंबर 20, हर एक को मदद देते हैं हम इनको उनको अता में से तेरे रब की, और नहीं है अता तेरे रब की किसी से भी रुकी हुई। देख किस तरह से फजीलत बख्शी है हमने उनको बास को बास पर, और अलबत्ता आखिरत बहुत बेहतर है दर्जात में और बहुत बेहतर है फजीलत के लिहाज से। ना बना अल्लाह के साथ कोई माबूद दूसरा कि बैठा रह जाएगा मलामत ज़दा और बेकस होकर। और फैसला फरमा दिया है तेरे रब ने कि ना इबादत करो मगर सिर्फ उसी की, और वालिदैन के साथ भलाई करते रहो, और अगर पहुंच जाए तुम्हारे सामने बुढ़ापे को उनमें से एक या दोनों तो ना कहना उनको उफ तक, और ना झिड़कना उन्हें, और कहना उनसे बात एहतराम के साथ, और झुका उनके आगे बाजू आजिज़ी से शफकत के साथ, और दुआ कर मेरे रब रहम फरमा इन पर जैसे परवरिश की उन्होंने मेरी बचपन में। तेरा रब बखूबी वाकिफ है इससे जो तुम्हारे दिलों में है। अगर तुम होगे नेक तो यकीनन वो है रुजू करने वालों को बख्श देने वाला। और दो रिश्तेदारों को उनका हक, और मोहताजों और मुसाफिरों को, और ना माल उड़ाओ फजूल खर्ची में। यकीनन फजूल खर्ची करने वाले हैं भाई शयातीन के, और है शैतान अपने रब का बहुत ना शुक्रा। और आयत नंबर 28 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अगर तुम ना तवज्जो कर सको उन जरूरतमंदों पर इंतजार में रहमत की अपने रब की जिसकी तुम्हें उम्मीद हो, तो कह दिया करो उन्हें बात नरमी के साथ, और ना रख अपने हाथ को बंधा हुआ अपनी गर्दन से, और ना छोड़ से बिल्कुल ही खुला कि फिर बैठ जाए मलामत ज़दा हसरत ज़दा होकर। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ये फरमा रहे हैं कि इतना भी अपने हाथ को तंग ना करो कि कंजूसी करने लगो, और इतना खुला भी ना अपने हाथ को करो कि तुम्हारे लिए ही कुछ बाकी ना बचे। बेशक तेरा रब फराख कर देता है
है रिस्क जिसका चाहता है और तंग कर देता है जिसका चाहता है। यकीनन वो है अपने बंदों से बाखबर देखने वाला। और ना कत्ल करो अपनी औलाद को खौफ से मुफलसी के, हम रिस्क देते हैं उनको और तुमको भी। बेशक उनका कत्ल कर देना है जुर्म बहुत बड़ा। और ना करीब जाना जना के, बेशक वो है बड़ी बेहयाई और बहुत बुरी राह है। और ना कत्ल करो उस जान को जिसका कत्ल हराम किया है अल्लाह ने, मगर जायज तौर पर, और जो कत्ल किया गया हो जुल्म से, तो यकीनन दिया है हमने उसके वारिस को इख्तियार, तो ना ज्यादती करे कत्ल के किसास में, यकीनन उसकी मदद की जाएगी। और ना करीब जो यतीम के माल के, मगर इस तरीके से जो बहुत बेहतर है, यहाँ तक के पहुंच जाए वो अपनी जवानी को। और पूरा करो अहद को, यकीनन अहद के बारे में होगी पूछगिछ। और पूरा करो पैमाना जब नाप कर दो और तोलो सीधे तराजू से, ये बेहतर है और अच्छी बात है अंजाम के लिहाज से। और ना पीछे पड़ उसके नहीं तुझे जिसका इल्म, यकीनन कान और आंख और दिल सब के बारे में होगी बासपुरस। और ना चल जमीन पर अकड़ कर, बेशक हरगिज नहीं फाड़ डालेगा तू जमीन को, और हरगिज नहीं पहुंच जाएगा तू पहाड़ों की बुलंदी तक। ये सब चीजें की है जिनकी बुराई तेरे रब के नजदीक बहुत नापसंदीदा। ये है उसमें से जो वही की है तेरी तरफ तेरे रब ने हिकमत से। और ना बना अल्लाह के साथ कोई माबूद दूसरा, वरना डाल दिया जाएगा जहन्नम में मलामत सदा। क्या नवाजा है तुमको तुम्हारे रब ने बेटों से, और बना लिए उसके लिए फरिश्तों में से बेटियां, यकीनन तुम कहते हो बात बहुत बुरी। और आयत नंबर 41 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हो, यकीनन तरह तरह से बातें बयान की हैं हमने इस कुरान में ताकि वो नसीहत हासिल करे, और नहीं इजाफा करता ये उनके लिए मगर नफरत। ए नबी इनसे कह दीजिए कि अगर होते इसके साथ और माबूद जैसा कि ये कहते हैं, तब तो वो जरूर कोशिश करते अर्श वाले की तरफ रास्ता निकालने की। पाक है वो और बुलंद है इससे जो वो कहते हैं, आली रुतबा है, बहुत बड़ा है। और आयत नंबर 44 बहुत गौर से सुनने वाली आया है कि तस्बीह करते हैं उसकी सातों आसमान और जमीन और जो इनमें है, और नहीं कोई चीज मगर तस्बीह करती है उसकी हम के साथ, लेकिन नहीं समझते तुम उसकी तस्बीह को। बेशक है वो बुर्दबार और मगफरत करने वाला। और आयत नंबर 45, और जब तुम पढ़ा करते हो कुरान, तो डाल देते हैं हम तुम्हारे और उन लोगों के दरमियान जो ईमान नहीं रखते आखिरत पर एक पर्दा छुपा हुआ, और डाल देते हैं हम उनके दिलों पर गुलाफ के ना समझ सके इसे, और उनके कानों में बहरापन हम खूब जानते हैं। जैसे जब ये कान लगाते हैं तेरी तरफ, और जब वो सरगोशियां करते हैं, जब कहते हैं जालिम कि नहीं पैरवी करते तुम मगर एक सहरज़दा इंसान की। देखो कैसे बयान की हैं उन्होंने तुम्हारे बारे में मिसालें, सो ये गुमराह हो गए तो नहीं पा सकते कोई भी रास्ता। और कहते हैं जब हो जाएंगे हम हड्डियां और रेजा रेजा, तो क्या यकीनन हम उठाए जाएंगे असरनो पैदा होकर। कह दो कि हो जाओ तुम पत्थर या लोहा या कोई मखलूक जो इससे बड़ी हो तुम्हारे नजदीक, तो ये फौरन कहेंगे कि कौन हमें दोबारा जिंदा करेगा। कह दो कि वही जिसने पैदा किया तुमको पहली मर्तबा। तो वो हिलाएंगे तेरे आगे अपने सरों को उसके दाएं हाथ पे, तो वो लोग पढ़ेंगे अपने ईमान नामे, और ना जुल्म होगा उस पर धागे के बराबर भी। अल्लाह अकबर। इसी वजह से डर लगता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला अगर अदल करेंगे तो फिर हमारा क्या बनेगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हो जो रहा इस दुनिया में अंधा, तो वो होगा आखिरत में अंधा और बहुत भटका हुआ सीधी राह से। और करीब था कि वो भटका दे तुमको इससे जो वही भेजी है हमने तुम्हारी तरफ, ताकि घर लो तुम हमारी निस्बत इसके सिवा, और उस वक्त यकीनन बना लेते वो तुमको दोस्त। और अब आयत नंबर 84 जरा गौर कीजिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और अगर ना साबित कदम रखते हम तुमको, तो होने ही लगे थे तुम माइल उनकी तरफ किसी कदर। इस वक्त जरूर मजा चखाते हम तुमको दुगना जिंदगी में, और दुगना मरने पर फिर ना पाते तुम अपने लिए हमारे मुकाबले में कोई मददगार। अल्लाह अकबर। और करीब था कि ये फिसला दे तुम्हें इस जमीन से, ताकि निकाल दे तुम्हें वहां से, और इस वक्त ना रहते ये तुम्हारे पास मगर बहुत कम। अब ये यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जमीन से तुम्हें मक्का से निकालना चाह रहे थे, तो अगर ये तुम्हें निकाल देते तो उसके बाद इन पे अजाब आ जाता। और आयत नंबर 77 कि यही तरीका रहा उसके बारे में जो भेजे थे हमने तुमसे पहले अपने रसूल, और ना पाओगे तुम हमारे तरीक में कोई भी तब्दीली। कायम करो नमाज सूरज के ढलने से रात के अंधेरे तक, और पढ़ा करो कुरान सुबह को। बेशक कुरान का पढ़ना सुबह को
ہوتا ہے فرشتوں کی حاضری کا وقت، اور شب میں تہجد کی نماز پڑھا کرو، اور یہ ایک اضافی عمل ہے تمہارے لیے، امید ہے کہ فائز فرمائے تم کو تمہارا رب مقام محمود تک۔ اور کہو اے میرے رب، داخل کر مجھ کو اچھی طرح داخل کرنا، اور نکال مجھے اچھی طرح نکالنا، اور بنا میرے لیے اپنے پاس سے زور قوت کو مددگار۔ اور آیت نمبر 81، اور کہہ دو کہ آ گیا حق اور نابود ہو گیا باطل، بے شک باطل ہے نابود ہونے والا، اور نازل کرتے ہیں ہم قرآن میں وہ جو ہے شفا اور رحمت مومنوں کے لیے، اور نہیں بڑھاتا ظالموں کے حق میں مگر خسارہ۔ اور جب نعمت بخشتے ہم انسان کو تو روح گردان ہو جاتا ہے اور پہلو پھیرنے لگتا ہے، اور جب پہنچتی ہے اسے کوئی مصیبت تو ہو جاتا ہے نا امید۔ اور کہہ دو کہ ہر شخص عمل کرتا ہے اپنے طریق کے مطابق، سو تمہارا رب خوب واقف ہے اس سے جو ہے زیادہ ہدایت یافتہ اور زیادہ ہدایت کے راستے پر۔ اور سوال کرتے ہیں تم سے روح کے بارے میں، کہہ دو کہ روح ہے امر میرے رب کا، اور نہیں دیا گیا تم کو علم میں سے مگر تھوڑا سا، اور اگر ہم چاہیں تو لے جائیں اس کو جو وحی کیا ہم نے تمہاری طرف، پھر نہ پاؤ تم اپنے لیے اس پر ہمارے مقابلے میں کوئی مددگار، مگر رحمت ہے تمہارے رب کی طرف سے، بے شک اس کا فضل ہے تم پر بہت بڑا۔ کہہ دو کہ اگر جمع ہو جائے انسان اور جن اس بات پر کہ بنا لائے مانند اس قرآن کے، تو نہ لا سکیں گے اس جیسا، اگرچہ وہ ہوں ایک دوسرے کے بھی مددگار۔ اور یقیناً ہم نے طرح طرح سے بیان کر دیے انسانوں کے لیے اس قرآن میں ہر قسم کی مثالیں، مگر قبول نہ کیا اکثر لوگوں نے سوائے کفر کے، اور کہنے لگے کہ ہرگز نہیں ایمان لائیں گے ہم تم پر جب تک نہ جاری کر دو ہمارے لیے زمین سے ایک چشمہ، یا ہو جائے تمہارا باغ کھجوروں کا اور انگوروں کا، پھر جاری کرو نہریں اس کے بیچ میں بہتی ہوئی، یا گرا دو آسمان کو جیسا کہ تمہارا دعویٰ ہے ہم پر ٹکڑے ٹکڑے کر کے، یا لے او اللہ کو اور فرشتوں کو ہمارے سامنے، یا ہو تمہارا گھر سونے کا، یا یہ کہ تم چڑھ جاؤ آسمان پر، اور ہرگز نہیں ہم مانیں گے تمہارے چڑھنے کو جب تک کہ نہ اتار لاؤ ہم پر کوئی کتاب جسے ہم پڑھ لیں۔ کہہ دو کہ پاک ہے میرا رب، نہیں ہوں میں مگر ایک انسان پیغام پہنچانے والا۔ اللہ اکبر۔ کیسے مجھ سے مانگتے تھے، اور آپ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اتنے حریص تھے کہ کسی طرح سے لوگ اسلام کے فولڈ میں آ جائیں، اور وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف دیکھتے تھے کہ ان کو کوئی معجزہ دکھا دیں، اور صحابہ بھی کئی دفعہ ان کے دل میں یہ بات آتی تھی، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ بار بار ایک بات کہتے ہیں کہ دیکھیں ان کو پہلے بھی معجزے دکھائے ہیں، انہوں نے کون سا مانا تھا، اب ان کو معجزہ تبھی دکھاؤں گا جب میرا دل چاہے گا، آپ ان کے لیے پریشان نہ ہو۔ اور آیت نمبر 95 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کہہ دو کہ اگر ہوتے زمین میں فرشتے چلتے پھرتے اطمینان کے ساتھ تو ہم ضرور بھیجتے ان کے پاس آسمان سے فرشتہ رسول بنا کر۔ کہہ دو کہ کافی ہے اللہ گواہ کے طور پر میرے اور تمہارے درمیان، بے شک وہی ہے اپنے بندوں سے خبردار دیکھنے والا، اور جس کو ہدایت دے اللہ تو وہی ہدایت پر ہے، اور جن کو گمراہ رہنے دے تو ہرگز نہیں تم پاؤ گے ان کے رفیق اس کے سوا۔ اور جمع کریں گے ہم ان کو قیامت کے دن اوندے منہ، اندھے اور گونگے اور بہرے، ان کا ٹھکانہ دوزخ ہے، جب بھی وہ ماند ہوگی ہم مزید بھڑکا دیں گے۔ اللہ اکبر۔ اور یہ سزا ہے ان کی اس لیے کہ وہ کفر کرتے تھے ہماری آیتوں کا۔ پھر غور کیجئے کہ کفر کرتے تھے ہماری آیتوں کا، اور کہتے تھے کہ جب ہو جائیں گے ہم ہڈیاں اور ریزہ ریزہ تو کیا ہم یقیناً اٹھائے جائیں گے پیدا کر کے اثر نو۔ کیا نہیں دیکھا انہوں نے کہ اللہ جس نے پیدا کیا آسمان اور زمین کو، قادر ہے اس پر کہ پیدا کر دے ان سے ایسے لوگوں کو، اور مقرر کیا ہے اس نے ان کے لیے ایک وقت نہیں کچھ شک جس میں، تو قبول نہ کیا ظالموں نے سوائے کفر کے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کہہ دو اگر تم مالک ہوتے خزانوں کے میرے رب کی رحمت کے، تو پھر ضرور روک لیتے تم خرچ ہو جانے کے خوف سے، اور ہے انسان بڑا ہی تنگ دل۔ اور آیت نمبر 101، اور یقیناً عطا کی تھی ہم نے موسیٰ کو 9 نشانیاں کھلی ہوئی، تو پوچھ بنی اسرائیل سے کہ جب وہ آیا ان کے پاس تو کہا اس سے فرعون نے، بے شک میں سمجھتا ہوں تجھے اے موسیٰ سحر زدہ۔ اور آیت نمبر 102 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کہا اس نے یقیناً تو جانتا ہے کہ نہیں نازل کیا ان کو مگر رب نے آسمان اور زمین کی بصیرت کے لیے، اور بے شک میں سمجھتا ہوں تجھے اے فرعون ہلاک ہونے والوں میں۔ تو ارادہ کیا اس نے کہ نکال دے ان کو اس سرزمین سے، تو غرق کر دیا ہم نے اس کو اور جو تھے اس کے ساتھ سب کے سب کو۔ اور کہا ہم نے اس کے بعد بنی اسرائیل سے کہ بس وہ زمین میں کہ جب آ جائے گا آخرت کا وعدہ تو لے آئیں گے ہم
तुम सबको जमा करके, और हक के साथ हमने नाजिल किया है इसको, और हक ही के साथ ये नाजिल हुआ है, और नहीं भेजा हमने तुझको मगर ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुशखबरी देने वाला और डर सुनाने वाला। और ये कुरान की तकसीम किया है हमने इसको हिस्सों में ताकि पढ़कर सुनाओ तुम इसे लोगों को ठहर ठहर कर, और नाजिल किया है हमने इसको बतदरीज। और आयत नंबर 107 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते, कह दो कि तुम ईमान लाओ इस पर या ना ईमान लाओ, यकीनन जिन लोगों को दिया गया है इल्म इससे पहले, जब वो पढ़कर सुनाया जाता है उनको तो वो गिर पड़ते हैं थोड़ियों के बल सजदे में, और कहते हैं कि पाक है हमारा रब, बेशक है ये वादा हमारे रब का पूरा होने वाला, और गिर पड़ते हैं थोड़ियों के बल रोते हुए, और ज्यादा करता है ये उनको आजिजी में। ये आयत सजदा भी है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, कह दो कि पुकारो तुम अल्लाह या पुकारो तुम रहमान, जिस किसी नाम से भी तुम पुकारोगे तो उसके नाम है अच्छे, और ना बुलंद आवाज से पढ़ो तुम अपनी नमाज, और ना आहिस्ता करो इसे, और इख्तियार करो बीच का रास्ता, और कहो कि सब की सब तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वो नहीं इख्तियार किया है जिससे कोई बेटा, और ना है उसका कोई शरीक बादशाही में, और ना ही उसका कोई मददगार नातवानी की वजह से है, और बड़ाई करते रहो उसकी दर्जाए कमाल की बड़ाई। आमीन सुम्मा आमीन। अब यहाँ पे हमारी ये सूरह खत्म होती है। आमीन सुम्मा आमीन। अब यहाँ पे हमारी ये सूरह खत्म होती है, और अब हम शुरू करते हैं सूरत अल कहफ, और देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इसमें हमें क्या अहकामात देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ला अला अब्दिहिल किताबा वलम यजअल लहू इवजा। ये सब तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वो जिसने नाजिल फरमाई अपने बंदे पर ये किताब, और नहीं रखी उसमें कोई कजी, ठीक सीधी, ताकि डराए सख्त अजाब से उसकी तरफ से, और खुशखबरी सुनाए मोमिनों को जो करते हैं नेक अमाल, कि उनके लिए है अजर बहुत उम्दा, रहेंगे वो जिसमें हमेशा, और डराए उन लोगों को जो कहते हैं कि बना लिया है अल्लाह ने बेटा, और मा लहुम बिही मिन इल्मिन वला लिआबाइहिम कबुरत कालिमतन तखरुजु मिन अफ़वाहिम ऐ यक़ूलूना इल्ला काज़िबा, कि नहीं उनको इसका कुछ भी इल्म के ना उनके बाप दादों को था, बड़ी सख्त है ये बात जो निकलती है उनके मुंह से, और नहीं कहते मगर वो बात झूठी। शायद कि तुम हलाक कर लो अपने आप को ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके पीछे अगर ना ईमान लाए वो इस कलाम पर मारे गम के। यकीनन हमने बनाया है जो कुछ जमीन में है जीनत इसके लिए, ताकि हम आजमाइश करें कि इनमें से कौन बेहतर है अमल के लिहाज से, और यकीनन हम बना देंगे जो कुछ इस जमीन पर है साफ मैदान बंजर। और क्या तुम ख्याल करते हो कि साबेगार और लोह वाले हमारी निशानियों में से अजीब थे? जब बना ली चंद नौजवानों ने गार में, तो कहने लगे हमारे रब अता फरमा हमें अपनी तरफ से रहमत, और मुहैया कर हमारे मामलात में दुरुस्ती। तो पर्दा डाल दिया हमने उनके कानों पर गार में कई साल तक, फिर उठाया हमने उनको ताकि मालूम करे कि किसने दोनों जमातों में से शुमार किया जितना वो रहे इसकी मुद्दत को। हम बयान करते हैं तुमसे इनके हालात सही सही, बेशक वो थे नौजवान जो ईमान लाए अपने रब पर, और ज्यादा दी हमने उनको हदायत, और मजबूत कर दिया हमने उनके दिलों को। जब वो उठ खड़े हुए तो कहने लगे कि हमारा रब है जो रब है आसमान और जमीन का, हरगिज न पुकारेंगे हम इसके सिवा कोई माबूद, वरना कहेंगे हम इस वक्त गलत बात। ये लोग हमारी कौम के उन्होंने बना रखे हैं उसके सिवा माबूद, क्यों नहीं लाते ये इसके मबूद होने पर कोई खुली दलील? तो कौन ज्यादा जालिम है इससे जो बांधे अल्लाह पर झूठ। और आयत नंबर 16 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जब किनारा कर लिया तुमने इनसे और जिनकी इबादत करते हैं सिवाय अल्लाह के, तो चल रहो इस गार में, वसी कर देगा तुम्हारे लिए तुम्हारा रब अपनी रहमत को, और मुहैया करेगा तुम्हारे लिए तुम्हारे कामों में आसानी। और तू देखे सूरज को जब वो तुलू हो और सिमट जाए उनके गार से दानी तरफ, और जब गुरूब हो तो कतरा जाए इनसे बाईं तरफ, और वो थे कुशादा हिस्से में इसके। ये है अल्लाह की निशानियों में से, जिसको हदायत दे अल्लाह तो वो हदायत याफ्ता है, और जिसको गुमराह रहने दे तो हरगिज ना पाएगा तो उसके लिए कोई दोस्त राह बताने वाला। और तो ख्याल करे उनको कि वो जाग रहे हैं, हालांकि वो सोते हैं, और करवट बदलाते हैं हम उनको दाईं तरफ और बाईं तरफ, और उनका कुत्ता फैलाए हुए था दोनों हाथ गार के धाने पर, और अगर झांक कर देखे तो उनको तो पलट जाए इससे भाग
کر اور آ جائے ان سے دہشت میں، اور اسی طرح اٹھایا ہم نے ان کو تاکہ دریافت کریں آپس میں۔ کہا ایک کہنے والے نے، ان میں سے کتنی مدت تم یہاں رہے؟ انہوں نے کہا کہ ہم رہے 1 دن یا دن کا کچھ حصہ۔ انہوں نے کہا تیرا رب بہتر جانتا ہے جتنی دیر تم رہے، تو بھیجو اپنے میں سے کسی کو دے کر اپنا روپیہ شہر کی طرف، تاکہ وہ دیکھے کہ کون سا ہے عمدہ کھانا، تو لے آئے تمہارے پاس کچھ کھانا اس میں سے، اور احتیاط برتنا کہ کہیں کسی کو پتہ نہ چل جائے تمہارے حال کا۔ یقیناً وہ اگر دسترس پالے تم پر تو سنسار کر دے تمہیں، یا لوٹائے تمہیں اپنے دین میں، اور ہرگز نہیں تم فلاح پاؤ گے اس وقت کبھی بھی۔ اور اسی طرح خبردار کر دیا ہم نے ان کے حال سے لوگوں کو، تاکہ وہ جانے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے، اور یہ کہ قیامت نہیں ہے کچھ شک جس میں۔ جب وہ جھگڑنے لگے آپس میں ان کے بارے میں، تو کہنے لگے کہ بنا دو ان کے اوپر عمارت، ان کے رب خوب واقف ہے ان کے حال سے۔ کہنے لگے وہ جو غلبہ رکھتے ہیں ان کے معاملے میں کہ بنائیں گے ہم ان کے اوپر ایک مسجد۔ کہیں گے وہ کہ 3 تھے، چوتھا ان کا کتا تھا، بعض کہیں گے کہ 5 تھے، چھٹا ان کا کتا تھا، بے تکی بغیر جانے بات، اور بعض کہیں گے کہ 7 تھے اور 8واں ان کا کتا تھا۔ کہہ دو کہ میرا رب خوب واقف ہے ان کی گنتی سے، نہیں جانتے ان کے بارے میں مگر تھوڑے ہی لوگ۔ تو نہ جھگڑا کر ان کے معاملے میں مگر ایک سرسری بحث، اور نہ دریافت کر ان کے بارے میں ان میں سے کسی سے، اور نہ ہرگز کہہ کسی بات کے بارے میں کہ میں ضرور کرنے والا ہوں اسے کل۔ اب یہ غور سے سننے والی بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ کسی بارے میں یہ مت کہو کہ اچھا میں کل یہ ضرور کرنے والا ہوں، جب تک کہ تم انشاءاللہ نہ کہہ دو، مگر یہ کہ چاہے اللہ، اللہ ان یشاء اللہ، کہ مگر یہ کہ چاہے اللہ، یہ بولنا ضروری ہے۔ اور ذکر کر اپنے رب کا جب بھول جائے، اور کہہ کہ امید ہے کہ ہدایت دے مجھے میرا رب زیادہ اس سے بھی بھلائی کی۔ اور رہے وہ اپنی غار میں 300 سال، اور بڑھا دیے انہوں نے 9 اور۔ کہہ دو کہ اللہ خوب جانتا ہے جتنی مدت وہ رہے اس میں، معلوم ہے پوشیدہ باتیں آسمان و زمین کی، کیا خوب دیکھنے والا ہے وہ، اور کیا خوب سننے والا ہے۔ نہیں ان کا اس کے سوا کوئی سازگار، اور نہ وہ شریک کرتا ہے اپنے حکم میں کسی کو۔ اور تلاوت کر اس کی جو وحی کی گئی تیری طرف کتاب میں سے تیرے رب کی، نہیں کوئی بدلنے والا اس کی بات کو، اور ہرگز نہ تو پائے گا اس کے سوا کوئی جائے پناہ۔ اور صبر کر اپنے نفس پر ان کے ساتھ جو پکارتے ہیں اپنے رب کو صبح اور شام، طالب ہے اس کی خوشنودی کے، اور نہ ہٹا اپنی نگاہوں کو ان سے کہ خواستگار ہو جائے زینت کا دنیاوی زندگی کی۔ اور نہ کہا مان ان کا غافل کر دیا ہے ہم نے جن کے دلوں کو اپنی یاد سے، اور پیروی کرتا ہے وہ اپنی خواہشات کی، اور ہے اس کا معاملہ حد سے بڑا ہوا۔ اور کہ یہ حق ہے تیرے رب کی طرف سے، سو جو چاہے تو ایمان لائے اور جو چاہے تو کفر کرے۔ یقیناً ہم نے تیار کر رکھی ہے ظالموں کے لیے آگ، گھیر رہی ہوں گی جن کو ان کی قناتیں، اور اگر وہ فریاد کریں گے تو داد رسی کی جائے گی ان کی، ایسے پانی سے پگھلتے ہوئے تانبے کے مانے جو بھون ڈالے گا ان کے منہ۔ اللہ اکبر، بہت برا ہے وہ مشروب، اور بہت بری آرام گاہ ہے۔ ربنا لا تجعلنا منہم، بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور کرتے رہے نیک اعمال، تو یقیناً ہم نہیں ضائع کرتے اجر ان کا جو وہ اچھے عمل کرتے ہیں۔ یہی لوگ ہیں جن کے لیے باغ ہیں ہمیشہ رہنے کے، بہ رہی ہیں جن کے نیچے نہریں، پہنائے جائیں گے ان کو وہاں کنگن سونے کے، اور پہنایا کریں گے لباس سبز رنگ کے، باریک ریشم کے اور اطلس کے، تکیے لگا کر بیٹھے ہوں گے وہاں اونچی مسندوں پر۔ بہترین ہے اجر اور عمدہ ہے آرام گاہ۔ اور بیان کر ان سے مثال 2 شخصوں کی، دیے تھے ہم نے ان میں سے ایک کو 2 باغ انگور کے، اور لگا دیے تھے ہم نے ان کے گرد کھجور کے درخت، اور پیدا کر دی تھی ان کے درمیان کھیتی، دونوں باغ لاتے اپنا پھل، اور نہ ہوتی کوئی کمی اس میں کسی چیز کی۔ اور جاری کر رکھی تھی ہم نے ان دونوں کے درمیان نہر، اور تھا اس کے لیے بہت پھل۔ تو کہنے لگا اپنے ساتھی سے جب کہ وہ باتیں کر رہا تھا اس سے، کہ میں زیادہ ہوں تجھ سے مال میں، اور زیادہ ہوں عزت میں، اور جماعت کے لحاظ سے بھی۔ اور داخل ہوا وہ اپنے باغ میں جبکہ وہ ظلم کر رہا تھا اپنے حق میں، کہنے لگا کہ نہیں میں خیال کرتا کہ تباہ ہوگا یہ کبھی بھی، اور نہیں خیال کرتا میں کہ قیامت برپا ہوگی۔
اور اگر میں لوٹایا بھی گیا اپنے رب کی طرف تو ضرور پاؤں گا بہتری سے لوٹنے کی جگہ۔ کہا اس سے اس کے ساتھی نے جبکہ وہ باتیں کر رہا تھا اس سے، کیا تو کفر کرتا ہے اس کے ساتھ جس نے پیدا کیا تجھے مٹی سے، پھر نطفے سے، پھر بنایا تجھ کو پورا آدمی؟ لیکن وہی اللہ ہے میرا رب، اور نہیں میں شریک کرتا اپنے رب کے ساتھ کسی کو۔ اور کیوں نہ جب تو داخل ہوا اپنے باغ میں تو کہا تو نے ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ، جو چاہتا ہے اللہ وہی ہوتا ہے، نہیں کوئی قوت مگر اللہ کی توفیق سے۔ اگر تو دیکھتا ہے مجھے کمتر اپنے سے مال اور اولاد میں تو شاید میرا رب کے عطا فرمائے مجھے بہتر تیرے باغ سے، اور بھیج دے اس پر آفت آسمان سے تو ہو جائے وہ ایک میدان چٹیل، یا اتر جائے اس کا پانی گہرائی میں تو ہرگز نہ کر سکے گا تو اس کو تلاش۔ اور آیت نمبر 42 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آگ گھیرا اس کے پھل کو عذاب نے تو رہ گیا وہ ملتا ہوا اپنے ہاتھ، اس پر جو خرچ کیا تھا اس نے اس میں، اور وہ گر کر رہ گیا اپنی چھتریوں پر، اور کہنے لگا کاش کہ میں نہ شریک بناتا اپنے رب کے ساتھ کسی کو، اور نہ ہوا اس کا کوئی گروہ جو اس کی مدد کر سکتا سوائے اللہ کے، اور نہ تھا وہ بدلہ لینے کے قابل۔ اور آیت نمبر 44 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہاں حکومت اللہ کی ہے جو برحق ہے، وہی بہتر ہے ثواب عطا کرنے میں اور بہتر ہے انجام کے لحاظ سے۔ اور بیان کر ان سے مثال دنیا کی زندگی کی، جیسے پانی جسے برسایا ہم نے آسمان سے تو مل کر نکلی اس کے ساتھ پیداوار زمین کی، پھر ہوگی وہ چورا چورا، پھر اڑاتی پھرتی ہیں اسے ہوائیں، اور ہے اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا۔ مال اور بیٹے زینت ہے دنیا کی زندگی کے، اور باقی رہنے والی تو نیکیاں ہیں جو بہتر ہے تیرے رب کے نزدیک ثواب کے لحاظ سے، اور بہتر ہے کہ امید کے اعتبار سے۔ اور آیت نمبر 47 کہ جس دن چلائیں گے ہم پہاڑوں کو اور تو دیکھے گا زمین کو صاف میدان، اور جمع کریں گے ہم ان کو تو نہ چھوڑیں گے ہم ان میں سے کسی ایک کو بھی، اور پیش کیے جائیں گے وہ تیرے رب کے سامنے صف بصف۔ بلا شبہ تم آگے ہمارے سامنے جس طرح پیدا کیا تھا ہم نے تم کو پہلی مرتبہ، لیکن تم نے خیال کر رکھا تھا کہ نہیں کیا ہم نے تمہارے لیے کوئی وقت مقرر، اور رکھی جائے گی اعمال کی کتاب تو دیکھے گا تو مجرموں کو کہ ڈر رہے ہوں گے اس سے جو ہوگا ان میں، اور کہیں گے ہائے شامت ہماری کیسی ہے یہ کتاب کہ نہیں چھوڑتی ہے کوئی چھوٹی اور نہ بڑی بات مگر لکھ رکھا ہے اسے، اور وہ پائیں گے جو عمل کیے ہیں موجود اس میں، اور نہیں ظلم کرے گا تیرا رب کسی پر بھی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب کہا ہم نے فرشتوں کو کہ سجدہ کرو آدم کو تو سجدہ کیا انہوں نے سوائے ابلیس کے، تھا وہ جنات میں سے تو نافرمانی کی اس نے، حکم کی اپنے رب کی، تو کیا تم بناتے ہو اس کو اور اس کی اولاد کو دوست میرے سوا، حالانکہ وہ تمہارا دشمن ہے، برا ہے ظالموں کے لیے ایسا بدل۔ اور آیت نمبر 51 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نہیں بلایا تھا میں نے ان کو پیدا کرنے کے وقت آسمان اور زمین کے، اور نہ ان کی اپنی تخلیق کے وقت، اور نہ تھا میں ایسا کہ بناتا گمراہ کرنے والوں کو مددگار۔ اور جس دن وہ فرمائے گا کہ پکارو میرے شریکوں کو اور جن کا تم گمان رکھتے تھے تو وہ ان کو بلائیں گے تو نہ جواب دیں گے وہ ان کو، اور بنا دیں گے ہم ان کے درمیان ہلاکت کا گڑھا، اور دیکھیں گے مجرم آگ کو تو یقین کر لیں گے کہ یقیناً وہ گرنے والے ہیں اس میں، اور نہ پائیں گے اس سے بچنے کا کوئی بھی راستہ۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 54 میں، اور یقیناً طرح طرح سے بیان فرمائی ہے ہم نے اس قرآن میں انسان کے لیے ہر طرح کی مثالیں، اور ہے انسان ہر چیز سے بڑھ کر جھگڑالو۔ اور آیت نمبر 55 اور نہیں منع کیا انسان کو کہ ایمان لاتے جبکہ آ گئی تھی ان کے پاس ہدایت، اور استغفار کرتے اپنے رب سے، مگر اس بات نے کہ پیش آ جائے انہیں معاملہ پہلوؤں جیسا، یا آ جائے ان پر عذاب سامنے سے۔ اور نہیں بھیجے ہم نے رسولوں کو مگر خوشخبری دینے والے اور ڈر سنانے والے، اور جھگڑا کرتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا باطل کی مدد سے تاکہ نیچا کر دیں اس سے حق کو، اور بنا لیا ہے انہوں نے میری آیتوں کو اور وہ جس سے ان کو ڈرایا جاتا تھا ہنسی اور مذاق۔ اور کون ہے اس سے بڑھ کر ظالم جس کو سمجھایا گیا آیات کے ذریعے اس کے رب کی تو اس نے منہ پھیر لیا اس سے اور بھول گیا اس کو جو آگے بھیج چکا اپنے ہاتھوں سے۔
بلا شبہ ڈال دیے ہم نے ان کے دلوں پر پردے کہ نہ سمجھ سکے اسے، اللہ اکبر، اور ان کے کانوں میں ہے بہرا پن، اور اگر بلائے تو ان کو ہدایت کی طرف تو ہرگز نہ رستے پر آئیں گے اب کبھی بھی، اور تیرا رب ہے بخشنے والا اور رحمت کرنے والا، اور اگر وہ گرفت کرتا ان کی اس پر جو انہوں نے کمایا ہے تو جلد آ جاتا ان پر عذاب، لیکن ان کے لیے ایک وقت مقرر ہے تو ہرگز نہ پائیں گے وہ اس سے بچنے کی کوئی بھی راہ۔ اور یہ ہے بستیاں ہلاک کر دیا ہم نے جن کو جب انہوں نے ظلم کیا تھا، اور کر دیا ہم نے ان کی ہلاکت کے لیے ایک وقت مقرر۔ اور جب کہا موسیٰ نے اپنے خادم سے کہ نہیں ٹھہراؤں گا میں حتیٰ کہ پہنچ جاؤں سنگم پر دو دریاؤں کے، ہاں چلتا رہوں میں برسوں۔ پھر جب پہنچے وہ دونوں سنگم پر ان کے درمیان تو بھول گئے اپنی مچھلی کو، پھر بنا لیا اس نے اپنا راستہ دریا میں سرنگ کی طرح۔ پھر جب وہ دونوں چلے آگے تو کہا اس نے اپنے خادم سے کہ لاؤ ہمارے پاس ہمارا ناشتہ، یقیناً پہنچی ہے ہمیں ہمارے سفر سے بہت تکلیف۔ اور آیت نمبر 63 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس نے کہا کہ بھلا تو نے دیکھا جب ہم ٹھہرے اس چٹان کے پاس تو یقیناً میں بھول گیا مچھلی کو، اور نہیں بھلایا مجھے مگر شیطان نے کہ میں اس کا ذکر کرتا، اور بنایا اس نے اپنا راستہ دریا میں عجیب طرح کا۔ کہا اس نے، کس نے؟ موسیٰ علیہ السلام نے، کہ وہی تو وہ مقام ہے جسے ہم تلاش کرتے تھے، تو وہ لوٹ گئے اپنے قدموں کے نشانات دیکھتے دیکھتے۔ تو پایا انہوں نے ایک بندے کو ہمارے بندوں میں سے عطا کی تھی ہم نے جسے رحمت اپنے پاس سے، اور سکھایا تھا اسے اپنی طرف سے علم۔ کہا اس سے موسیٰ نے، کیا میں تیرے ساتھ چلوں تاکہ سکھا دے تو مجھے وہ جو سکھائی گئی ہے تجھے دانش مندی؟ کہا اس نے، یقیناً تو ہرگز نہ کر سکے گا میرے ساتھ رہ کر صبر۔ یہاں پہ ہم حضرت موسیٰ اور خضر علیہ السلام کا قصہ پڑھ رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ خضر علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام سے کہتے ہیں کہ کیسے صبر کر سکتا ہے تو اس پر، نہیں احاطہ کر سکتا تو جس کا کسی خبر سے؟ کہا اس نے کہ تو پائے گا مجھے اگر چاہا اللہ نے صابر، اور نہ فرمانی کروں گا میں تیری کسی بھی معاملے میں۔ کہا اس نے، بس اگر تو چلنا چاہتا ہے میرے ساتھ تو نہ پوچھنا مجھ سے کسی چیز کے بارے میں حتیٰ کہ میں بیان کر دوں تجھے اس کا ذکر۔ دونوں چل پڑے یہاں تک کہ جب سوار ہوئے کشتی میں تو سوراخ کر دیا اس نے اس میں۔ اس نے کہا کہ کیا تو نے سوراخ کر دیا اس میں کہ غرق کر ڈالے اس میں سواروں کو؟ یقیناً کی ہے تو نے بڑی بھاری بات۔ کہا خضر علیہ السلام نے، کیا نہیں کہا تھا میں نے یقیناً تو ہرگز نہ کر سکے گا میرے ساتھ صبر؟ تو موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے کہ نہ مؤاخذہ کر میرا اس پر جو بھول ہوئی مجھ سے، اور نہ ڈال مجھ پر میرے معاملے میں کوئی مشکل۔ پھر موسیٰ اور خضر علیہ السلام دونوں چل پڑے یہاں تک کہ جب وہ دونوں ملے ایک لڑکے سے تو اس نے قتل کر ڈالا اسے۔ اس نے کہا، کیا تو نے قتل کر ڈالا ایک معصوم جان کو بغیر قصاص کے؟ یقیناً کی ہے تو نے بہت ناپسندیدہ بات۔ انشاءاللہ اس سورہ کا بقیہ حصہ ہم پارہ نمبر 16 میں پڑھیں گے۔ اس پارہ میں ہم نے دو باتیں جو بہت امپورٹنٹ سیکھی کہ جب بھی ہم کسی کام کا ارادہ کرتے ہیں تو ہمیشہ ہمیں انشاءاللہ بولنا چاہیے، اس سے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کام میں برکتیں ڈال دیتے ہیں۔ اور جب ہم کسی کی کوئی اچھی چیز دیکھیں، ایون ہم بچوں کو دیکھتے ہیں تو اگر ہم ماشاءاللہ لا قوت الا باللہ کہہ دیتے ہیں تو نظر نہیں لگتی ہے۔ یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کیونکہ یوزلی ہم بات کہتے ہیں نا کہ فلاں کو نظر لگ گئی، فلاں کو نظر لگ جاتی ہے، تو ہمیں کئی دفعہ ہوتا ہے کہ ہماری پیار کی نظر ہی لگ جاتی ہے۔ تو جب بھی آپ اپنے بچوں کو دیکھیں یا پھر ان کی کبھی کامیابیاں دیکھتے ہیں، اپنے دوستوں کو، جاننے والوں کو، جس کی بھی کسی کی بھی کوئی اچھی چیز دیکھیں تو فوراً اس کے لیے ماشاءاللہ لاکھ